बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं साकिब सलीम कुरैशी। आज के प्रोग्राम में बात होगी अफगानिस्तान से अमरीकी फ़ौज की इनखला और उसके बाद अफगानिस्तान और ख़ित्ते में बदलती हुई सूरत हाल के हवाले से। इमरान खान साहब ने गवादर में होने वाले गैर रस्मी गुफ्तगू में सहाफ़ियों से बहुत बड़ी बड़ी बातें की, बड़ी अहम बातें की। इमरान खान साहब ने जिस तरह अफगानिस्तान से मुतल्लिक बड़ा अहम सवाल उठाया और बार सवाल उठा रहे हैं इंतखाबात से कबल भी, और अपनी पूरी तहरीक में जब से जद्दोजहद शुरू की तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने सियासत में, तब से उन्होंने एक ही बात की है कि अफगानिस्तान में अगर अमन चाहिए तो उसका हल सिर्फ मुज़ाकरात के ज़रिए ही हो सकता है। जंग कभी भी किसी भी जगह किसी भी मसले का हल नहीं हो सकती है। गवादर में करने वाले खिताब में इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि अफगानिस्तान में जिस तरह तालिबान का असर रसूख बढ़ता जा रहा है, जिस तरह अमरीकी फ़ौज के इनखला की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, लेकिन अमरीका इस बात को समझने से कासिर है कि आखिर एक महीने बाद अफगानिस्तान की सूरत हाल क्या होगी और इसके खित्ते पे क्या असरात मुरतब होंगे, किस तरह हालात तब्दील होंगे। कहीं कोई सिविल वॉर तो शुरू नहीं होने जा रही, कहीं अफगानिस्तान में जो मुजाहिदीन हैं उनके दिमाग में कोई ऐसी बात तो नहीं चल रही कि जिसके नुकसानात हमें खित्ते में नज़र आएँ। फिर पाकिस्तान में मौजूद अफगान मुहाजिरीन, उनकी यहाँ से रवानगी की बातें और उनकी रवानगी की तैयारियाँ किस कदर मुश्किल होती जा रही हैं, इन सब पर आज के प्रोग्राम में तफसीली तौर पर बात होगी अफगानिस्तान की तरक्की के हवाले से, बात होगी अफगानिस्तान में तालिबान जिस तरह तेज़ी से अफगानिस्तान की ज़िलों में रोज़ बरोज़ काबिज़ होते जा रहे हैं और अफगान फोर्सेस उनके सामने हथियार डालती हुई नज़र आ रही है। और ऐसे में अमरीकी फ़ौज का इनखला जो गुज़िश्ता साल कतर में होने वाले, दोहा में होने वाले एग्रीमेंट मुआहदे के मुताबिक इनमें इनका इनखला शामिल है। इस इनखला में ताख़ीर भी हुई, लेकिन अब ये इनखला मई से शुरू हो चुका है रवां साल, और सितंबर तक इसे मुकम्मल करना है, क्योंकि 9/11 के वाक़ये की तारीख देखते हुए अमेरिका ने इस तारीख का तयन किया। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला गुल साहब। अब्दुल्ला साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बहुत शुक्रिया आपका। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया गुल साहब टाइम देने के लिए। गुल साहब, फरमाइएगा कि अफगानिस्तान में बदलती हुई तेज़ी से सूरत हाल और जो हालात हमें नज़र आ रहे हैं इस वक्त, क्योंकि अब अमरीकी फ़ौज का इनखला शुरू हो चुका है अफगानिस्तान में, आप किस तरह देख रहे हैं खित्ते की सूरत हाल को? क्योंकि अब तो वज़ीर आज़म बार बार कहते हैं कि जो सूरत हाल हमें नज़र आ रही है, कहीं सिविल वॉर की तरफ तो नहीं जा सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। देखें, ये बहुत अहमियत का हामिल है ये मौजू, और मुझे खुशी है कि आपके टेलीविजन ने और आपने इसके ऊपर बात की। असल मसला यह है कि ये जो सिविल वॉर की जितनी भी बातें हैं, हमें इसको माजी के पैराए में रख के हम सोचते हैं। माजी के पैराए में जब हम रखते हैं तो हम ये क्यों भूल जाते हैं कि माजी के अंदर 7 मुख्तलिफ ग्रुप थे, और जबकि आज जो है वो एक ही ग्रुप है। और उसकी बड़ी वाज़ेह मिसाल आपने दोहा मुज़ाकरात के हवाले से, जिसके नतीजे में अमरीकी इनखला ने जो है वो पेशरफ्त की उसके अंदर, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ तालिबान बैठे थे। माजी के अंदर जो थे वो हिकमतयार भी थे, अहमद शाह मसूद भी थे, रब्बानी भी थे, उसके अंदर जो है वो उस्ताद सयाफ भी मौजूद थे, उसके अंदर जो है वो हिज़्ब वहदत भी थी। यानी कि मुख्तलिफ 7 मुख्तलिफ ग्रुप्स थे, उनके साथ डील करना बड़ा मुश्किल काम था। आज जो है तालिबान ने एक मुतबादल निज़ाम भी कायम किया गया है। माजी के अंदर ऐसा कोई मुतबादल निज़ाम नहीं था, क्योंकि मैं अफगान जिहाद में खुद शरीक रहा हूँ, इसलिए मुझे इल्म है कि जब रूस के खिलाफ ये सारा वाक़या चल रहा था, तो क्योंकि हर शहर में मुख्तलिफ अपने अपने लोग मौजूद थे, और अहमद शाह मसूद जो थे वो नॉर्थ की तरफ और पंशीर वाली की तरफ जो है वो ज्यादा थे, हिकमतयार जो थे वो इस तरफ हेलमंद और दूसरे इलाकों के अंदर ज्यादा मौजूद थे, तो बामियान और दीगर जगहों के ऊपर और जो है वो साथ सयाफ की फोर्सेस मौजूद थी। तो अभी हमें ये गौर करना चाहिए कि तालिबान ने मुतबादिल गवर्नरशिप का निज़ाम जो है वो चलाया हुआ है, और जहाँ पहले अमेरिका की और उनकी हुकूमत की, काबुल हुकूमत की रिट नहीं चलती थी, वहाँ उनकी चिट चल जाया करती थी। तो उन्होंने एक जो निज़ाम है जिसके अंदर जस्टिस सिस्टम है वो उन्होंने ऑलरेडी जो है वो इन्वोक किया है। दूसरी बात यह है कि चाहे माजी के मुजाहिदीन हों या मौजूदा तालिबान, इन्होंने कभी किसी शख्स का, इवन बाग के अंदर से किसी का एक अंगूर या एक सेब भी जो है वो तोड़ के नहीं खाया बगैर इजाजत के। तो ये एक मेरे ख्याल में इनको बहुत बड़ा पॉजिटिव पहलू है। फिर मुल्ला उमर के दौर के अंदर कुछ हमने ऐसे
सख्त मामलात को देखने में नजर आया जो कि 9/11 से पहले के थे, जिसके अंदर हमने ये देखा कि कुछ खवातीन के हवाले से कुछ और दीगर जबरदस्ती दाढ़ियां रखवाना और एक तरीके से जो उनकी अपनी प्रैक्टिसेस थी उनको नाफिजुल अमल करवाना। अब मेरे ख्याल में तालिबान बहुत मैच्योर हो गए हैं। आपने रूस के अंदर आपने देखा कि तालिबान के तर्जुमान ने बाकायदा वहाँ खातून को इंटरव्यू दिया और अंग्रेजी में गुफ्तगू की। इसी तरीके से दीगर ममालिक के अंदर उनका सामने देखने में आया और खुद अमेरिका के अंदर मेरे ख्याल में उनका बहुत अहमियत का हामिल रहा। और फिर जिस तरीके से आप जानते हैं, माशाल्लाह आप एक बड़े सहाफ़ी हैं, आपको इल्म है कि जलालुद्दीन हक्कानी जो कि आर्मी चीफ थे उनके, उस वक्त जब अमेरिका आया तो वो तालिबान के आर्मी चीफ थे। उनके जो आप बेटे हैं सिराज हक्कानी साहब, वो इस टाइम पे उनकी फोर्सेस को कमांड कर रहे हैं। और इसी तरह मुल्ला उमर के बेटे जो मुल्ला याकूब हैं, वो सेंट्रल अफगानिस्तान के अंदर जो जितनी इसको वो कहते हैं अमलियात यानी कि जो ऑपरेशन हैं वो डील कर रहे हैं। और जो मुल्ला हैबतुल्लाह अखुंदजादा हैं वो बुनियादी तौर पे वो एक लीड कर रहे हैं इस पूरी तहरीक तालिबान को, जिसको इमारत इस्लामिया अफगानिया के नाम से जाना जाता है। और इमारत इस्लामिया के वो पॉलिटिकल लीडरशिप में है, वो एक मजहबी रहनुमा है। उसके बाद उनकी एक बाकायदा शूरा मौजूद है जिसके तहत फैसले होते हैं। तो मेरा ख्याल है कि हम जरूर इस चीज को मद्देनजर रखें कि सिविल वॉर के चांसेस उस सूरत में ज्यादा हो सकते हैं जब गैर मुल्की ताकतें और बदनाम जमाना इंटेलिजेंस एजेंसीज जिनका किरदार किसी से ढका छुपा नहीं है, वो इस्तेमाली कुव्वतों की हो या वो खुद MDS हो या फिर वो आपकी भारत की रॉ हो। और सुबह नौम जो एक सुबह नूरिस्तान में एक जगह है नौम, जहां बुनियादी तौर पे एक रॉ का और MDS का और मोसाद का एक हेडक्वार्टर था जिसके अंदर बैठ के पाकिस्तान के खिलाफ और खुद अफगानिस्तान के कौम के खिलाफ प्लानिंग हुआ करती थी। और ये अब हेडक्वार्टर जो है वो बंद हो रहा है और इसके नतीजे के अंदर इंशाअल्लाह ताला मेरा ख्याल है कि खैर जो है वो बेहतर तरीके से सामने आएगी। फिर जो हमें ये भी पता है कि मुल्ला अख्तर मंसूर के ज़माने के अंदर बाकायदा तहरीक तालिबान जो अफगानिस्तान है उन्होंने क्या किया कि दाइश से लड़ने के लिए बाकायदा कुछ ग्रुप्स जो है वो तश्कील दिए, जबकि दाइश से लड़ना उनका काम नहीं बनता था क्योंकि वो तो अमेरिका के खिलाफ जो है वो स्ट्रगल कर रहे थे, गैर मुल्की फोर्सेस के खिलाफ कर रहे थे। इसलिए जो अब सूरत हाल बन रही है वो ये देखना है कि दाइश से वो लड़ रहे हैं। दाइश के तकरीबन कम बेश तकरीबन 60,000 लोग वहाँ मौजूद हैं, जो यकीनन मेरे ख्याल में एक खतरे की घंटी है। इससे पहले जमातुल अहरार के हवाले से पाकिस्तान अफवाज का आपको पता है एक कामयाब एयरफोर्स ने एक वहाँ ऑपरेशन किया जिसको प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक डॉक्ट्रिन के हवाले से हमने किरदार अदा किया और उसके ऊपर अफगान हुकूमत को हमने कॉन्फिडेंस में लेके किया। और अल्हम्दुलिल्लाह जमातुल अहरार जो है वो काफी हद तक वहाँ मेरे ख्याल में अब खत्म हो चुकी है। इसी तरीके से उज्बेकिस्तान के हवाले से जो कि UMI थी वो वहाँ अभी काफी हद तक जो है उसका भी कला कमा कर दिया जा चुका है, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो पुराने हमारे गवर्नर थे सलमान तासीर साहब, उनके बेटे जो है वो उसी UMI के हवाले थे और उन्होंने उसको वहाँ मतलब वहाँ से तालिबान ने उनके लिए लड़े और तालिबान ने उनको छुड़वाया। तीसरी जो कुव्वत है वो आपकी है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जिसके हवाले से मुल्ला उमर के जमाने के अंदर जब वहां से कोई लोग किडनैप करके ले जाया करते थे, आपको याद है कि पाकिस्तान से लोगों को किडनैप किया जाता था और उनसे रैंसम लिया जाता था, तावान लिया जाता था। इसी तरह गाड़ियां जो है पाकिस्तान की उनको जो है वो चोरी करके वहां ले जाया, डिवाइड हो गई थी तालिबान जी वो सारा का सारा उन्होंने मना कर दिया। और अब अल्लाह के शुक्र है हमारे 2642 किलोमीटर के ऊपर तकरीबन मोर और लेस हमने बाढ़ लगा दी भी है, जिसको बड़े अच्छे तरीके से पाकिस्तान मिलिट्री जो है वो उसको मेरे ख्याल में मैनेज कर रही है। और अब हमें ये सिर्फ देखना है कि अगर हमने देखें हकीकत यह है कि सिविल वॉर के खदशात तब बढ़ जाते हैं जब उनकी वॉर इंडस्ट्री के अलावा कोई इंडस्ट्री ना लगे।
وہ لوگ پچھلے 40 سال سے تقریباً حالت جنگ میں ہے. پہلے روس کے خلاف نبردآزما رہے, پھر اس کے بعد امریکہ سمیت 48 یہی سے میں بات آپ سے جاننا چاہ رہا تھا. جی میں یہی سے بات آپ سے جاننا چاہ رہا تھا کہ روس کا ذکر آپ نے پہلے بھی کیا, اور جس طرح روس کے جب افغانستان سے نکلا اور افغانستان کے جو حالات رہے بعد میں, جو ترقیاتی کام ہوئے وہ تباہ ہو گئے, اور اب امریکہ کی جانے کے بعد, انخلا ہونے کے بعد جو وہاں پہ افغانستان میں جو ترقیاتی کام 20 سالوں میں ہوئے ہیں ان کو بڑا نقصان ہونے کے خدشات بڑھتے جا رہے, نقصانات ہوئے بھی ہیں. اب یہاں پہ جو ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے عبداللہ صاحب, میں چاہتا ہوں کہ آپ کے توسط سے, کیونکہ آپ کی بڑی گہری نظر اس خطے پر, بالخصوص افغانستان کی صورتحال کے اوپر, تو ذرا فرمائیے گا کہ اب کیونکہ 3 طرح کے فیکٹرز پائے جاتے ہیں. ایک فیکٹر تو وہ ہے جو طالبان ہے, دوسرا فیکٹر وہاں پہ ملٹری, اور تیسرا فیکٹر جو سول آبادی وہاں پہ آباد ہے. اب یہ سیاسی منظرنامہ وہاں پہ کیا ہوگا ملٹری انخلا کے بعد؟ پھر جب کبھی بھی افغانستان میں کوئی بھی تبدیلی ہوتی ہے, کوئی بھی اگر مسئلہ کریٹ ہوتا ہے, تو ڈائریکٹ انڈائریکٹ اس کے اثرات پاکستان پر مرتب ہوتے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں آپ پاکستان کا, خطے کا مستقبل اس صورتحال میں؟ جو صورتحال آپ نے بتائی ہے کہ کچھ ایسے حالات نظر نہیں آ رہے ہیں, گویا کہ طالبان نے بہت سے اضلاع پہ قبضہ کر لیا ہے, اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ افغان فورسز نے ان کے سامنے ہتھیار بھی ڈالے. تو کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی بس جو منظرنامہ ہے افغانستان کا وہ کیسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, آپ نے اس میں 3 پہلو بڑے اچھے انداز میں آپ نے بتایا کہ ایک طالبان ہے, ایک جو ہے وہ ان کی سول آبادی ہے, اور ایک ان کی ملٹری ہے. جو ملٹری ہے اس کے لیے اوباما صاحب نے باقاعدہ $4 بلین کا ایک کولیشن سپورٹ فنڈ رکھا تھا, لیکن ان کے دور میں ہی صرف $320 ملین آئے تھے. آپ اس سے اندازہ کر لیں. تو اب تو ان کا انٹرسٹ ہی نہیں رہا. ان کے جو فورسز کے کمانڈ تھے جنرل اسکاٹ ملر, کوئی وہاں سے جا چکے ہیں. تو اب ان کے پیچھے کوئی وہاں تو ان کا کوئی, آپ کو پتا ہے امریکن تو کسی کو پوچھتے نہیں ہے بعد میں جا کے جب ان کو ضرورت نہ ہو. تو اب ان کو پیسہ کون دے گا؟ مجھے پتا ہے کہ 6 مہینے سے افغان فورسز کو کئی جگہوں پہ پیسے نہیں ملے, جس کی وجہ سے بٹالین سرنڈر کر رہی ہیں. تو ملٹری ایسپیکٹ تو آپ بھول جائیں. مجھے نہیں لگ رہا کہ ملٹری جو ہے وہ زیادہ دیر کوئی مدافعت کرے گی, اور اشرف غنی صاحب جو ہے وہ زیادہ دیر رہتے ہوئے مجھے نظر نہیں آ رہے. وہ خود وہاں سے بھاگ جائیں گے. یہ بات انہوں نے خود اپنے انٹرویو CNN کے اندر بولی تھی کہ اگر جس دن امریکن وہاں سے مکمل انخلا کر گئے تو اس کے 2 دن کے اندر ہماری حکومت گر جائے گی. یہ تو بات یہاں ہو گئی. اب جو سویلین آبادی ہے, سویلین آبادی چاہے روس کے حوالے سے تھا, وہ کیا چاہتے تھے؟ کابل جو تھا وہ ایک بہت الٹرا ماڈرن شہر بن چکا تھا, اور دوسری طرف پہاڑ کے دوسری طرف جو تھا وہ ایک ملا بیٹھا ہوا تھا, اور وہ یہ کیا چاہتا تھا؟ وہ صرف یہ چاہتا تھا کہ انصاف ہو, اسلامی نظام ہو, ان کو جو ہے وہ جو ان کی روزگار کے طریقے ہیں ان میں کوئی تنگ نہ کرے, اور یعنی کہ وہ کھیتی باڑی کا جو طریقہ کار تھا اس کے اندر کوئی تنگ نہ کرے, اور بنیادی طور پہ اسلامی نظام آئے. اس لیے ان کی جو سوسائٹی ہے وہ بہت ڈیمانڈنگ نہیں ہے. اگر انصاف قائم کرنے میں کامیاب ہو گئے طالبان, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ایک بہت بڑی فتح ہوگی جو کہ عوام کے دلوں کے اندر سمو جائے گی. تیسری بات یہ ہے کہ طالبان بھی اب اپنے آپ کو میرے خیال میں کافی نرم کر چکے ہیں. ان کو کافی تجربہ ہو چکا, 20 سال میں بڑی پھیلی لگ چکی ہے. اب وہ بھی میرے خیال میں اپنے جو فیصلے ہیں وہ دنیا کے معاملات کو اور افغان قوم کی امنگوں کو سامنے رکھتے ہوئے طے کریں گے. اور میرے خیال میں وسیع البنیاد حکومت تو شاید نہ وہاں بن پائے, لیکن وہاں یہ ضرور ہوگا کہ تمام دھڑوں کو کسی نہ کسی طریقے سے معاملات کے ساتھ, خاص طور پہ جو ناردرن الائنس ہے اس کو سامنے دیکھا جائے. اب آپ نے بات کی کہ اس کے خطے میں اثرات, اور بالخصوص پاکستان سے. سلیگ ہیریسن کی ایک کتاب ہے جس کے اندر بلوچستان ان دا شیڈو آف افغانستان, کے جب بھی افغانستان میں کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہوتی ہے اس کے اثرات بلوچستان میں مرتب ہوتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ 2005 کے اندر کرنل ریلف پیٹر نے ایک باقاعدہ نقشہ بنایا تھا جس کو بلڈ بارڈر کا نام دیا گیا تھا, اور اس کے اندر آزاد بلوچستان کو دکھایا گیا تھا. اور یہ کہیں اور نہیں بلکہ امریکہ کے ایک جریدہ جو کہ دنیا کا سب سے بڑا ڈیفینس کا جریدہ سمجھا جاتا ہے, ڈیفینس جرنل, اس کے اندر یہ چھپا تھا. ان کے عزائم تو بڑے خطرناک ہیں, ہم جانتے ہیں کہ اس پہ ڈوزیر وہ بتائی ہے. تو یقیناً دہشت گردی کے اثرات جو ہیں وہ خدا نہ خواستہ پاکستان کے اندر آ سکتے ہیں, لیکن اس کی وجوہات افغان طالبان نہیں, بلکہ اس کی وجوہات جو ہے وہ بھارت اور جو ایول نیکسس ہے ان کا اسرائیل کے ساتھ, اور اسی طریقے سے استعماری قوتوں کا,
وہ اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے. لیکن یہ زیادہ دیر نہیں ہے, میرے خیال میں ستمبر اکتوبر تک ہم حالات بہت بہتر کر لیں گے. اب پاکستان کی معیشت کے اوپر بات کریں. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ تقریباً $5 بلین کا ٹریڈ کر رہی تھی, لیکن جب سے امریکہ آیا اس کے بعد ہمارا وہ بتدریج کم ہوتا چلا گیا. تو پاکستان کا ایک بہت بڑا ٹریڈ صرف افغانستان کے ساتھ ہو سکتا ہے, اور یہ $5 بلین کا ہی ٹریڈ جو تھا یہ امریکہ کے ساتھ ہو رہا تھا. یعنی کہ کہاں امریکہ اور کہاں افغانستان, $5 بلین دونوں کا برابر تھا. دوسرا یہ ہے کہ سینٹرل ایشیا کی منڈیوں تک جو آپ کی رسائی ہے تجارتی منڈیوں تک, وہ سی پیک کے ذریعے کھل سکتی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ کازا 1000 اور جو ٹیپی کے گیس کے منصوبے ہیں اس سے پرامن افغانستان جو ہے یقیناً ایک پرامن اور ایک اچھے معاشی پاکستان کی بن جائے گی. جو منظرنامہ آپ نے پیش کیا ہے یہ تو بڑا زبردست ہمیں نظر آ رہی صورتحال, اور یہ پرو طالبان سچویشن ہمیں ساری نظر آ رہی ہے. لیکن یہاں ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے, اگر تھوڑا سا اس کو ہم اور مزید ڈیٹیل میں دیکھیں, جس کی وزیر اعظم پاکستان عمران خان بار بار اس کی نشاندہی کر رہے ہیں. انہوں نے جیسے آپ نے گوادر کا ان کا خطاب بھی سنا, اور وہ بارہا بار یہ بات کرتے ہیں پارلیمان میں یا جہاں پہ بھی کہ امریکہ بغیر امن قائم کیے افغانستان سے بڑی طریقے سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے. تو آپ کو نہیں لگ رہا کہ افغانستان کی جب ہم صورتحال کو دیکھتے ہیں, جس بارڈر کی آپ نے بات کی ہے, اب وہ جو 2600 کلومیٹر بارڈر لگا ہوا ہے, اس کے ارد گرد کے تمام اضلاع کے اوپر افغانی طالبان جو ہیں وہ قابض ہو چکے ہیں. افغان فورسز کا جو مورال ہے وہ انتہائی نیچے گر چکا ہے, شہروں میں داخل ہو چکے ہیں. وہاں پہ ان کی کوئی پلاننگ یعنی نظر نہیں آ رہی ہے, جس کی بار بار خان صاحب بھی نشاندہی کرتے نظر آتے ہیں. تو لگ تو یہ رہا ہے, اور جیسے گزشتہ روز ہم نے دیکھا ہے کہ افغان طالبان اور ملٹری فورسز کے درمیان جھڑپیں ہوئیں, اور جو افغان فورسز ہیں انہوں نے تاجکستان جا کے پناہ لینا پڑی, بارڈر کراس کرنا پڑی. تو صورتحال تو وہ نظر نہیں آ رہی جو آپ بتا رہے ہیں, تو بڑی تشویشناک صورتحال دکھ رہی ہے. نہیں, میں یہ تو آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ طالبان کے ساتھ جھڑپ ہوئی نا, تبھی ان کو جا کے تاجکستان میں پناہ لینی پڑی. کیوں؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کی فوج جو ہے وہ بالکل ایک جس کو ہاؤس آف کارڈز کی طرح جو ہے وہ بکھر رہی ہے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اب جو وزیر اعظم صاحب جو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم نے آپ کی اس جنگ میں, دہشت گردی کی نام نہاد جنگ میں, اور وہ اس کے اوپر کرٹیسائز بھی کرتے رہے پرویز مشرف صاحب کی پالیسیز کو. وزیر اعظم صاحب میں بالکل ان کے اس بات سے اتفاق رائے رکھتا ہوں, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وزیر اعظم صاحب وہ پہلے آدمی تھے جنہوں نے جنرل میٹس جب آئے پاکستان میں, جب وزیر اعظم شروع میں انہوں نے اوتھ لیا, تو جنرل میٹس کو بجائے علیحدہ ملنے کے انہوں نے تمام آرمی چیف کو, ڈی جی آئی ایس آئی کو اور دیگر اسٹیک ہولڈر جتنے تھے ان کو بلایا, اور وزیر اعظم ہاؤس کے اندر ملاقات ہوئی, ایک ٹیبل کے اوپر معاملات طے ہوئے, علیحدہ نہیں ہوئے. یعنی کہ یہ وزیر اعظم صاحب کا ایک اچھا ویژن تھا. اب مسئلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے جس طرح سے قوم کے ترجمانی کرتے ہوئے ان کی بالکل میرے خیال میں رائٹلی انہوں نے جو اسپیچ کی اور امریکہ کے جو ہینیس ڈیزائن تھے ان کو بے نقاب کیا. اب یہ وقت ہے کہ ہمیں 2001 کے معاہدے سے باہر آنا چاہیے, اور ہمیں جو فضائی حدود ہیں ان کے اوپر بھی ہمیں میرے خیال میں سوچ بچار کرنی پڑے گی, اور امریکہ سے یہ بات کرنی پڑے گی. دیکھیں, کچھ دے اور کچھ لے. ہمیں یہ بتانا پڑے گا کہ ٹھیک ہے, اگر آپ کو فضائی حدود چاہیے تو آپ افغانستان میں امن قائم کرنے کے لیے متبادل وہاں جو آپ نے معاشی سسٹم ہے آپ نے کوئی اس کے لیے کوئی بات کی؟ کیا آپ نے زرعی آلات وہاں دے رہے ہیں؟ کیا آپ وہاں کوئی انڈسٹری لگا رہے ہیں؟ کیا آپ کوئی کمپنسیشن دے رہے ہیں؟ کیونکہ کل تک آپ کہتے تھے کہ دہشت گردوں سے بات نہیں ہو سکتی, اور اسی دہشت گردی کا بہانہ بنا کے امریکہ نے افغانستان پہ حملہ کیا. پھر دنیا کے کس عدالت میں مقدمہ چلا جہاں پتہ چلا کہ طالبان دہشت گرد نہیں ہے؟ کیونکہ امریکہ کے قانون کے مطابق دہشت گردوں سے بات نہیں ہوتی, تو اس کا مطلب ہے طالبان دہشت گرد نہیں تھے. کیونکہ آپ ان کے ساتھ دوحہ میں بیٹھے اور آج آپ نے ان کے ساتھ سائن کیا ایگریمنٹ, اور اسی ایگریمنٹ کے تحت آپ باہر نکل رہے ہیں. لیکن بیچ میں سر انہوں نے تھوڑی ایگریمنٹ کی خلاف ورزی بھی کی, آپ کو یاد ہے جیسے انہوں نے ایک بیان جاری کیا تھا اور واضح طور پر کہا تھا انہوں نے کہ ساری فوج نکل جائے گی لیکن وہ کچھ اڈوں کے اوپر افغانستان میں رہیں گے. اس کے بعد طالبان نے بڑا بیان دیا تھا کہ سپتمبر تک اگر نیٹو سمیت تمام افواج اگر نہ نکل گئی تو پھر بڑا خطرات کا سامنا کر سکتا ہے. تو یہ تو ریئیکشن تو آ رہا ہے بار بار. امریکہ تو کہتے ہیں نا کہ وہ بات کر کے مکر جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے, بالکل آپ صحیح پہنچے, کیونکہ 1 مئی ان کا جو تھا وہ ڈیڈ لائن تھی اکارڈنگ ٹو دی جو ایگریمنٹ تھا. اب مجھے یہ بتائیں, میڈیا میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ باخبر انسان ہیں, میں باخبر انسان ہوں, ہمیں آج تک یہ کیوں نہیں بتایا گیا, پوری دنیا کو پیشتر بام کیوں نہیں گیا کیا کہ وہ کون سا ایگریمنٹ تھا جو دوحہ میں سائن ہوا؟ کیا اس کی کسی کو شک پتہ ہے؟ یعنی کہ پوری دنیا کا آپ نے امن
खास तौर पे पाकिस्तान का और इस खित्ते का अमन बर्बाद करके रख दिया। आपने यहाँ हमारे 1 लाख के करीब हमारी जानों का ज़या हो गया, पाकिस्तान में हमारे 128 बिलियन डॉलर का नुकसान हो गया, और आज तक आपने हमें ये भी नहीं बताया कि जनाब वहाँ एग्रीमेंट क्या हुआ। इसका मतलब है कि आप क्या छुपाना चाह रहे हैं, आपने कौन सी शेडी डील की है। हमें अभी देखना चाहिए बड़े गौर से, क्योंकि ये बड़ा एक सेंसिटिव टाइम है। इसके ऊपर हमें कोई मेरे ख्याल में जल्दी नहीं करनी चाहिए, लेकिन हमें होशियार रहना चाहिए और हमें ये देखना चाहिए कि तालिबान की हुकूमत जो है वो वहाँ, अगर लेट से कि अभी जो तुर्की के आर्मी चीफ भी आए हुए थे, तो तुर्की के अगर वहाँ फोर्सेस को, जिनको कहा गया है कि वहाँ अड्डों की वो जो एयरपोर्ट्स हैं उनकी सिक्योरिटी फराहम करेंगे, फर्ज करें कि कल अशरफ गनी की हुकूमत खत्म हो जाती है, कल ही गिर जाती है, तो फिर मुझे ये बताएं कि परसों कौन होगा? क्या तुर्की की जो फोर्सेस हैं वो तालिबान के नीचे काम करेंगी? ये हैं वो सवालात जिसको हमें गौर करना चाहिए। हम बड़ी ज़बरदस्त सर सवाल आपने उठाया है, क्योंकि मेरा अगला सवाल भी यही इसी हवाले से था कि क्योंकि 400 के करीब अज़ला हैं अफ़गानिस्तान में और 1/4 हिस्सा अब तक तालिबान इस पे काबिज़ हो चुके हैं। बड़ी ज़बरदस्त बातें आपने की हैं, बड़ा तजिया आपने दिया और बड़ी हक़ाइक़ से पर्दा उठाया है। एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा, क्योंकि आपने अब अशरफ गनी की बात की है। मौजूदा सियासी सूरत हाल जो हमें नज़र आ रही है वो अपनी जगह पर है, लेकिन अब काबुल इतना दूर हमें तालिबान से नज़र नहीं आता। काबुल तक आपको लगता है कि अफ़गानिस्तान में ये कब्ज़ा कर लेंगे या अफ़गानिस्तान में काबुल में दाखिल होंगे? उसके बाद अशरफ गनी की अपनी क्या हैसियत रह जाएगी और अमेरिका क्या अशरफ गनी को बचा सकेगा? देखें, अगर अमेरिका ने बचाना होता तो वो कभी जाता ना। उन्होंने बात फैसला कर लिया। जो फोर्सेस का कमांडर है वो स्कॉट मिलर ही जा चुका है, तो अब आप पीछे किसको रोकेंगे? तो बात तो ये है। इसलिए इसका मतलब साफ नजर आ रहा है कि अशरफ गनी जो है वो वहां नहीं टिक सकते, और तालिबान की जो जीत की एक मॉरल विक्ट्री है वो इतनी स्ट्रांग है कि उसके सामने इस टाइम पे कोई खड़ा नहीं हो सकता। खसो खाशाक की तरह बह जाएंगे। दुनिया के 48 ममालिक और खुद यूएस एयर जो फोर्सेस थी वो नहीं टिक पाई, तो ये बाकी क्या टिकेंगे? अब जो बात करने वाली है वो ये है कि पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ तालिबान के साथ एक ही बात करनी चाहिए कि आपके मुल्क के अंदर दहशत गर्दों को पनाह नहीं मिलेगी, आपके मुल्क जो है वो दहशत गर्दों के लिए जो है वो इस्तेमाल नहीं होंगे, आपके मुल्क से जो है वो हमारे मुल्क पे और नेबरिंग कंट्रीज पे किसी किस्म का कोई हमला या किसी किस्म की कोई जो है वो शोरिश नहीं होनी चाहिए। और बाकी यह है कि आप अपने मुल्क में जौन सा निजाम नाफिज करना चाहते हैं वो आप करें, आपको पूरा हक है। और जहां तक ये है कि आपको कोई मेडिकल एड, आपको कोई एजुकेशनल एड है या आपको एग्रीकल्चरल एड है, मेरे ख्याल में इन बातों के ऊपर हमें गौर करना चाहिए, क्योंकि बहरहाल हम अपने पड़ोसी तब्दील नहीं कर सकते। अच्छा या बुरा हमने देख लिया कि हमने 9/11 से पहले जो पॉलिसी थी वो ये थी कि हमने अपने एक पड़ोस मुल्क को, जो कि एक बरादर इस्लामी मुल्क था, उसके खिलाफ रूस ने हमला किया, हमने उसको बचाने में मदद की और अल्लाह ताला ने इस पाकिस्तान को सुरखरू किया। ISI दुनिया की नंबर 1 एजेंसी बनी, रूस के 16 टुकड़े हुए, 6 इस्लामी रियासतें बन गई। और उसके बाद हमने 9/11 के बाद जो फैसला किया वो हमारा मेरे ख्याल में गलत फैसला था, जिसको अब वजीर आजम ने यू टर्न लिया है। मैं उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ। 9/11 के बाद का फैसला ये था कि हमने अपने पड़ोसी मुल्क के ऊपर अपने दोस्त मुल्क अमेरिका को बुलवाया और उसके ऊपर हमने अड्डे भी दिए, उनके ऊपर चढ़ाई करने में मदद दी। नतीजा ये हुआ कि पाक अफगान ताल्लुकात जो है वो मुतासर हुए। लेकिन आज पाकिस्तान जरा सी अपनी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को बेहतर कर ले, हमें इससे परवाह नहीं होनी चाहिए कि वहाँ निजाम कौन सा आता है। हमें ये देखना है कि हमें पुरअमन अफगानिस्तान चाहिए, ताकि हमारा मुल्क जो है वो अमन की जो है वो गहवारा बन जाए और पुरअमन वापसी हो अफगान मुहाजिरीन की, वो अपने घरों को लौटें। और इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की ये तिजारती मंडियां जो हैं वो इंतजार कर रही हैं और पाकिस्तान की मईशत जो है वो बेहतर होगी। बहरहाल ये अगले 3 महीने हमें अपनी मुआशी, हमें अपने न्यूक्लियर, हमें अपने जो ये इंटरनल सिक्योरिटी है इसको मजबूत करना पड़ेगा, इसको सोचना पड़ेगा, क्योंकि दुश्मन जो है वो पाकिस्तान को बाकायदा सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार करने के चक्कर में है, वो पाकिस्तान को डी न्यूक्लियराइजेशन करने के चक्कर में है,
وہ پاکستان کے چین کے ساتھ تعلقات کو خراب کرنا چاہتا ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کا بازار گرم کرنا چاہتا ہے، بالخصوص کراچی اور بلوچستان اور اسی طریقے سے فاٹا کا جو علاقہ ہے اس کے اندر۔ جی بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب، آپ نے جس طرح افغانستان کے تمام حقائق سے پردہ اٹھایا، آپ نے روس کی مثال دی، جس طرح بتایا آپ نے کہ افغانستان کا امن پورے خطے کے لیے ضروری ہے، اور یہی بات وزیر اعظم پاکستان عمران خان گزشتہ کئی عرصے سے کرتے آ رہے ہیں کہ دوسروں کی جنگ میں پاکستان کو حصے دار نہیں بننا چاہیے، اور بڑی سمجھداری کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے جس طرح واضح طور پر ابھی امریکہ کو دو ٹوک موقف اختیار کرتے ہوئے جواب دیا کہ پاکستان کسی بھی صورت میں اپنے اڈے فراہم نہیں کرے گا کسی بھی ملک کے خلاف استعمال ہونے کے لیے، تو بڑے واضح پیغامات امریکہ کو دیے گئے، اور اب جو نئے صدر وہاں پہ آئے ہیں انہوں نے بھی خاموشی اختیار کی ہوئی ہے۔ ایک طرف امریکہ کی جو افواج ہے اس کا انخلاء افغانستان سے جاری ہے، اور ڈیڈ لائن جو دی گئی تھی وہ اب تقریباً گزرتی جا رہی ہے، لیکن افغانستان کی جانب سے بھی جو افغان طالبان کی جانب سے واضح پیغام رد عمل آیا اس معاہدے کے بعد، دوحہ معاہدے کے بعد، جو خلاف ورزی امریکہ کی جانب سے کی گئی اور کرنے کی باتیں کی گئی تھی، اور اس پہ واضح ان کو دو ٹوک موقف دیا گیا کہ اگر کوئی نیٹو فوج یا اس کے علاوہ کوئی بھی غیر ملکی فوجی اگر افغانستان میں رہتا ہے تو پھر خطرہ بڑھ سکتا ہے ان لوگوں کے لیے۔ 1000 افواج کا انخلاء جو ہے وہ جاری ہے، اور اب دیکھ رہے ہیں کہ افغانستان میں جس طرح افغان طالبان کا بھی اثر رسوخ بڑھتا جا رہا ہے، وہ افغانستان کے اضلاع میں تیزی سے قابض ہوتے جا رہے ہیں، یہ وہاں کی موجودہ سیاسی صورتحال کے لیے بھی ایک عجیب منظر پیش کرتا جا رہا ہے۔ سول وار کے خطرات اپنی جگہ پر ہیں، لیکن جیسے عبداللہ گل صاحب نے کہا کہ وہاں جو حالات ہیں وہ کنٹرول میں ہیں، اور جو شہری ہیں وہ اپنی اپنی جگہوں پہ اپنی پوزیشنز بنائے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن حقائق اس کے برعکس اس لیے نظر آتی ہے کیونکہ افغانستان کا امن بہت ضروری ہے، اور امریکی فوجیوں کا انخلاء افغانستان میں امن مکمل ہونے بغیر اور بغیر کسی پلاننگ کے یہ کیا جا رہا ہے، اس کے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں۔ بہرحال یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کیا کھویا اور کیا پایا۔ پروگرام کا وقت یہاں ختم ہو جاتا ہے، مجھے یہاں دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔